अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप ज़रा ये वाक़या भी सुनें और सबक हासिल करें कि औलाद की तरबियत कैसे की जाती है। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े अल्लाह वाले बुज़ुर्ग गुज़रे हैं। आपके वालिद का आपके बचपन ही में इंतकाल हो गया था। आपकी वालिदा ने लोगों के घरों में काम काज करके अपना और अपने यतीम बच्चे का पेट पालना शुरू किया। जब ये बड़ा होने लगा तो माँ ने लोगों से मशवरा किया। उन्होंने बताया कि एक बहुत बड़ा मदरसा है, वहाँ एक बड़े शेख हैं, वहाँ जो बच्चे पढ़ते हैं वो अल्लाह के वली बन जाते हैं। हमारा मशवरा ये है कि तुम अपने बच्चे को वहाँ दाखिल करवा दो। बेवा माँ अपने यतीम बच्चे को लेकर उस मदरसे में पहुँची। वहाँ के शेख से मुलाकात की, तारफ़ कराया कि हज़रत, मैं एक गरीब बेवा औरत हूँ, मेहनत मजदूरी करके गुज़र बसर करती हूँ। इस यतीम बच्चे को साथ लाई हूँ। ये गलियों में खेलने लगा, मुझे डर है कि कहीं बिगड़ ना जाए। मेरी तमन्ना ये है, और मेरे मरहूम शोहर की भी यही तमन्ना थी, कि मेरा बच्चा आलम रब्बानी बने, दीन का खादम बने और इस्लाम का झंडा दुनिया में लहराए। आप इस बच्चे को अपने पास रख लीजिए और इसको ऐसा आलम बना दीजिए कि ये नाइब रसूलुल्लाह बन जाए और अल्लाह को पसंद आ जाए। वो बुज़ुर्ग बहुत मुतासर हुए और फरमाया कि तुम इस बच्चे को छोड़ जाओ, मैं जो कुछ कर सका करूँगा। मगर सिर्फ़ यही नहीं, जाते जाते उस अल्लाह की बंदी ने एक दरख्वास्त और की कि हज़रत, ये बच्चा पहली मर्तबा घर से निकल रहा है, इसको मेरी याद भी बहुत आएगी और मुझे याद करके रोएगा। घर आने की इजाज़त मांगेगा, मगर घर आएगा तो इसका ध्यान बट जाएगा और ये वो नहीं बन पाएगा जो मैं इसे बनाना चाहती हूँ। इसलिए इसको मेरे पास तब ही भेजिएगा जब ये आलम बन जाए। वो बुज़ुर्ग हैरान रह गए कि ये इस बेवा औरत की क्या हिम्मत और क्या तमन्नाएं हैं। बच्चे की तालीम व तरबियत का सिलसिला शुरू हो गया। बच्चे ने कुछ महीनों तक सब्र से काम लिया। बिला आखिर बच्चे ने आकर उस्ताद से कहा कि मुझे अपनी अम्मी की बहुत याद आ रही है, मुझे एक दिन की छुट्टी दे दीजिए, मैं घर चला जाऊं। अब उस्ताद बहुत परेशान कि छुट्टी देते हैं तो उसकी वालदा से किया हुआ वादा टूट जाता है, और अगर छुट्टी नहीं देते तो इस मासूम बच्चे का दिल टूटता है। अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हुए कि अल्लाह इस मसले का हल फरमा दें। अल्लाह ताला ने मदद फरमाई। दिल में एक तरकीब आ गई और फरमाया कि मैं तुम्हें सबक देता हूँ, जब तुम इसे याद करके शाम तक सुना दोगे तो मैं तुम्हें छुट्टी दे दूँगा। बच्चा खुश हो गया। उस्ताद ने सबक दिया और जानबूझकर इतना ज़्यादा सबक दे दिया कि वो शाम तक याद ही ना हो सका। जब बच्चे ने सबक को देखा तो वो समझ गया कि ये सबक तो शाम तक याद नहीं हो सकेगा। अब बच्चा हैरान कि मैं क्या करूं। एक तरकीब जहन में आ गई। उसने किताब को अदब के साथ रखा और अल्लाह से दुआ करनी शुरू की कि ऐ अल्लाह, मैंने यही सुना है कि आप ही सब कुछ कर सकते हैं। ऐ अल्लाह, आज मुझे यतीम बच्चे की दुआ कबूल करके अपनी कुदरत को इस्तेमाल कर लीजिए। आज शाम तक ये सबक याद करवा दीजिए। ऐ अल्लाह, आप जानते हैं कि मैं अपनी अम्मी की याद में कितना तड़प रहा हूँ। ऐ अल्लाह, मेरे टूटे दिल को सुकून दे दीजिए। खूब यकीन के साथ दुआ की और फिर सबक याद करने बैठा। शाम तक इसे सबक याद हो गया। उस्ताद को यकीन था कि सवाल ही नहीं पैदा होता कि इतना सबक बच्चा एक दिन में याद कर ले। बच्चे ने सबक सुनाना शुरू किया और पूरा सबक सुना दिया। उस्ताद समझ गए कि इस बच्चे का मामला कुछ और है। अब उस्ताद ने घर जाने की इजाज़त दी और दुआओं के साथ रुखसत कर दिया। बच्चा खुश खुश घर की तरफ रवाना हो गया।
ہنستا کھیلتا جا رہا ہے کہ میں یوں امی سے ملوں گا، آواز دوں گا، پھر چھپ جاؤں گا، پھر امی سے لپٹ جاؤں گا، پھر امی مجھے کھانا کھلائے گی، مجھے امی اپنے پاس سلائے گی۔ انہی خیالوں میں وہ معصوم بچہ گھر کی طرف رواں دواں ہے۔ گھر پہنچا تو گھر کا دروازہ بند تھا۔ آواز دی لیکن جواب نہیں ملا۔ پھر آواز دی تو اندر سے آواز آئی کہ کون ہے؟ بچے نے باہر سے جواب دیا، امی میں آپ کا بچہ بایزید ہوں۔ اندر سے جواب آیا، کون بایزید؟ میرا بچہ بایزید تو گھر تب آئے گا جب وہ اللہ کا ولی بن جائے گا۔ بس وہ بچہ وہیں کھڑے کھڑے روتا رہا۔ وہ سمجھ گیا کہ میری امی نہیں چاہتی کہ میں ابھی ان سے ملوں۔ یوں روتے روتے وہ واپس مدرسے چلا آیا۔ پھر بچے کی تعلیم و تربیت کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ دل کے کانوں سے سنیے کہ اگلے 16 سال تک یہ بچہ اپنی ماں کے پاس نہیں گیا۔ اس عرصے میں بچے نے چھٹی بھی نہیں مانگی۔ پھر کیا ہوا؟ کاش آج ہم میں سے کوئی ہمت کرے۔ تاریخ میں یہ لکھا ہے کہ بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ کی عمر جب تقریباً 22 سال کی ہوئی تو ایک مرتبہ خواب میں استاد کو بوقت تہجد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بایزید نوجوان تمہارے پاس زیر تربیت ہے اس کو ولایت کبریٰ کا جھنڈا دے دیا گیا۔ اللہ کے ہاں فیصلہ ہو گیا کہ اس کے ذریعے دنیا میں دین کا کام ہوگا۔ جاؤ اس کو خوشخبری سنا دو اور اسے روانہ کر دو۔ استاد صاحب اٹھے، شاگرد سے فرمایا ادھر آؤ۔ سینے سے لگایا اور فرمایا تمہاری ماں کی قربانی رنگ لائی ہے اور تمہارا مجاہدہ اللہ کے ہاں قبول ہو گیا۔ جاؤ اللہ کے دین کی خدمت کرو۔ پھر اپنا ماما اتار کر شاگرد کے سر پر باندھا۔ یوں استاد نے دعاؤں کے ساتھ روانہ کر دیا۔ وہی راستہ، وہی گھر تھا۔ انہی گلیوں میں پھرتے ہوئے وہ گھر پہنچے۔ دیکھا کہ دروازہ بند تھا۔ آواز دی تو ماں دوڑتی ہوئی آئی اور بچے کو سینے سے لگا لیا۔ وہ نوجوان مسنون لباس سے آراستہ تھا۔ ماں نے بلائیں لیں۔ بچہ ماں کے قدموں میں گرنے لگا تو ماں نے جلدی سے اٹھا لیا اور اپنے کلیجے سے لگا لیا اور بستر پر بٹھایا کہ تھوڑی دیر میں تمہیں گرما گرم کھانا کھلاؤں گی، پہلے اللہ کا شکر تو ادا کر لو۔ پرانا بوریا بچھایا اور ماں نے 2 رکعت نماز کی نیت باندھی۔ پھر دعا کی کہ اے اللہ مجھ بیوہ کا شکر قبول کر لیجئے۔ آپ نے میری دعا قبول کر لی، میرے مرحوم شوہر کی تمنا پوری کر دی۔ سلام ہو بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ پر، اور سلام ہو ان کی جلیل القدر ماں پر۔ اس عظیم بیوہ عورت کی عظمت و ہمت کو دیکھیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اپنی اولاد کو بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ جیسی تربیت کریں۔